नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये माह शबान है और अल्लाह सुब्हानहू का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह जल्ला शानू ने हम मुसलमानों की ज़िंदगी में इस फजीलत वाले महीने को फिर से शामिल फरमाया। आज का मुसलमान चाहे वो इस दुनिया के मशरक़ में आबाद है या मगरब में, शमाल में है या जनूब में, हर बंदा अपने अपनी जगह पर परेशान, दुख और तकलीफ में मुब्तला है। कोई माल की वजह से परेशान है तो कोई औलाद की वजह से परेशान है, कोई रोज़गार की वजह से परेशान है तो कोई बीमारी की वजह से परेशान है। हत्ता कि अमीर से अमीर इंसान को भी कोई ना कोई दुख, कोई ना कोई गम, कोई ना कोई परेशानी से वास्ता है। अगर कोई मालदार है तो उसे औलाद की परेशानी है, औलाद के ना होने की परेशानी है। अगर औलाद है तो किसी को माल की परेशानी है। अगर किसी के पास औलाद भी है, माल भी है तो उसे रिश्तेदारों की परेशानी है। अगर रिश्तेदार भी हैं, माल भी है, औलाद भी है तो बीमारी की परेशानी है। यहाँ तक कि हर मुसलमान परेशान है, दुख में है, तकलीफ में है, गम में है, परेशानी में है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम शबान के महीने को पाओ, जब शबान का महीना तुम्हारी ज़िंदगी में आए, जब शबान के महीने को, इस फजीलत वाले महीने को पाओ, तो इस शबान की 15वीं रात आए तो इस रात को क़याम करो। यानी माह शबान की 15वीं रात आए तो इस रात को क़याम करो और दिन में रोज़ा रखो कि अल्लाह ताला सूरज डूबने के बाद से आसमान और दुनिया पर खासी तजल्ली फरमाता है। अल्लाह सुब्हानहू इरशाद फरमाता है कि कोई बख्शिश चाहने वाला है कि इसे बख्श दूं। अब अल्लाह जल्ला शानू ने बख्शिश चाहने वाला फरमाकर तमाम गुनाहगारों को उनके गुनाहों से निजात अता फरमा दी। क्योंकि जब हम इस रात में क़याम करेंगे, दिन में रोज़ा रखेंगे और अल्लाह जल्ला शानू जो कि बख्शिश अता फरमाने के लिए तैयार हैं, तो हम तलबगार होंगे। तो गोया कि हमारे तमाम गुनाह जो है अल्लाह जल्ला शानू ने अपनी रहमत से, अपने करम से बख्श दिए। फिर अल्लाह जल्ला शानू इरशाद फरमाते हैं कि है कोई रोज़ी तलब करने वाला। अब जब अल्लाह जल्ला शानू ने रोज़ी तलब करने वाला कोई है फरमा दिया तो गोया के तमाम बेरोज़गार को उनकी बेरोज़गारी से निजात मिल गई। इस फजीलत वाले महीने, इस फजीलत वाली रात में जब अल्लाह जल्ला शानू ने इरशाद फरमाया कि कोई है रोज़ी तलब करने वाला, तो गोया कि अल्लाह ताला के इस इरशाद फरमाने से रोज़ी के तलबगार को रोज़ी मिल गई। फिर अल्लाह जल्ला शानू इरशाद फरमाते हैं कि कोई है जो मुसीबत में गिरफ्तार हो, तो जब मुसीबत में गिरफ्तार अल्लाह ताला की इस पुकार को जो अल्लाह जल्ला शानो इरशाद फरमा रहे हैं कि है कोई गिरफ्तार मुसीबत, तो जब वो अपनी मुसीबत को अल्लाह ताला के सामने रख कर तमाम रात क़याम करता है और दिन में अल्लाह ताला के प्यारे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक रोज़ा रखता है, तो गोया कि उसे उसकी उस मुसीबत से नजात मिल गई। हत्ता कि अल्लाह जल्ला शानू कोई ऐसा है और ये इस वक़्त तक फरमाता है कि जब तक तुलुए फजर ना हो जाए। यानी इस तमाम रात अल्लाह जल्ला शानू अपनी बख्शिश, अपनी रोज़ी, अपना रिज़्क़ वसी और तमाम मुसीबतों से, तकलीफ़ों से, परेशानियों से, गमों से निजात देने के लिए तमाम रात अपनी इस मखलूक के लिए
اپنی فضیلت اور رحمت کے دروازے کھلے رکھتے ہیں، تو پھر وہ شخص کتنا بدبخت بدقسمت ہوگا کہ جو اس ماہ شعبان کو بھی پائے لیکن اس کی 15ویں رات کو قیام نہ کر سکے۔ قیام سے مراد نفل پڑھنا ہے کہ تمام رات اللہ جل شانہ کی عبادت کے لیے نوافل پڑھے جائیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کی طرف تجلی فرماتا ہے اور سب کو بخش دیتا ہے مگر سوائے کافر اور عداوت والے کو۔ کافر جس کے بارے میں اللہ جل شانہ کا ارشاد پاک ہے قرآن پاک کے اندر، وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ تیرے رب نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں۔ اس وجہ سے کافر بھی اس رات کی فضیلت سے محروم اور عداوت والے۔ اب یہ عداوت والے کون لوگ ہیں؟ جن دو آدمیوں میں دینوی عداوت ہو تو اس رات کے آنے سے پہلے انہیں چاہیے کہ ایک دوسرے سے مل جائیں اور ہر ایک دوسرے کی خطا معاف کر دے، تاکہ اللہ جل شانہ نے اپنی بخشش کے جو دروازے کھولے ہیں ان لوگوں کو بھی ان میں سے بخشش مل سکے، وہ بھی بخشش کے طلبگاروں میں شامل ہو جائیں۔ تو پھر شعبان کی 15ویں رات قریب آ رہی ہے، تو جو لوگ مفلسی سے تنگ ہیں، جو بیماری سے نجات چاہتے ہیں، کسی بھی قسم کا کوئی غم، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی ہے، تو اس رات میں اللہ تعالیٰ کے ہاں قیام فرمائیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے قیام فرمائیں، اس رات کو نوافل اور تسبیحات کے ساتھ گزاریں تاکہ اپنے آپ کو بھی تمام دکھوں، تکلیفوں، غموں اور پریشانیوں سے نجات اللہ تعالیٰ سے حاصل کر سکے، اپنے لیے بھی اور تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کرے تاکہ اللہ جل شانہ ان مسلمانوں کے صدقے میں اس کی اپنے لیے بھی ہر دعا کو پورا فرمائے اور دوسرے تمام مسلمانوں کی دعاؤں کو بھی پورا فرمائے جو اس نے مانگی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب اپنی خاص رحمتوں سے، خاص برکتوں سے اس آسمان و دنیا پر خاص تجلی فرمانے کے لیے تیار ہے، تو ہم گناہ گاروں کے لیے اس سے بڑھ کر اور خوش نصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ عطا کرنے والا ہمارے قریب ہے اور ہم اپنا دامن پھیلائے، اس دامن کو خالی سمیٹ لیں بجائے اس کے کہ وہ بھر جائے اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ تو اللہ جل شانہ ہم سب مسلمانوں کو اس ماہ شعبان میں اپنے خالی دامن بھرنے اور اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی بخشش طلب کرنے کے لیے سب مسلمانوں کی سب دعاؤں کو اپنی بارگاہ رب العزت میں منظور و قبول فرمائے، آمین۔